पाकिस्तान के साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान आजकल साइफर केस की वजह से अडयाला जेल में कैद हैं। उन पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने साइफर की एक कॉपी चोरी कर ली और साइफर के मंदरजात अवाम को बताए, जो कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है। साइफर दरअसल एक सीक्रेट कोडेड मैसेज होता है जो पाकिस्तान के जितने भी सफ़ीर दूसरे दीगर ममालिक में मौजूद हैं, वो अपने फॉरेन ऑफिस को एक पैगाम भेजते हैं कि उनकी किसी ओहदेदार से मुलाकात हुई, गुफ्तगू हुई, बात हुई या उस मुल्क के ओवरऑल हालात कैसे हैं, उनको वो एक मैसेज की शक्ल में अपने फॉरेन ऑफिस को भेजते हैं। वो एक खुफिया कोड की शक्ल में होता है, उसे कोई ऐसे पढ़ नहीं सकता, क्योंकि अगर वो इतनी चूंकि खुफिया मालूमात होती है, किसी दुश्मन कंपनी की खुफिया एजेंसी के हाथ भी आ सकती है, इसलिए वो एक कोडेड मैसेज की शक्ल में होता है, जिसे फॉरेन ऑफिस डी कोड करके उसकी एक कॉपी प्राइम मिनिस्टर को भी भेजता है। अब साइफर की वो कॉपी जब उस टाइम के वजीर आजम इमरान खान के पास आई, तो जाहिर है इमरान खान कोई चौकीदार या कोई चपड़ासी तो नहीं है। साइफर संभालने की या उसकी देखभाल करने की या उसको वापस करने की या उस कॉपी को सेफ रखने की जिम्मेदारी प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर की थी या कैबिनेट डिवीजन के स्टाफ की थी। जब एक वजीर आजम के पास एक साइफर की कॉपी आती है फॉरेन ऑफिस की तरफ से, तो ये तो नहीं हो सकता कि वजीर आजम पूरी चौकीदारी करना शुरू कर दे उस कॉपी की, उसका मुकम्मल ख्याल रखे, दिन रात सोए ना, खाए ना, पिए ना, बस उस साइफर के सामने रखकर उसको बैठा रहे, कहीं ये गुम ही ना हो जाए। ऐसा तो नहीं होना था ना। जाहिर है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी तो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का जो स्टाफ है, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि उन्होंने वो साइफर वापस फॉरेन ऑफिस में सबमिट कराना था। लिहाजा साइफर गुम होने या चोरी होने की ये सारी थ्योरी ही गलत है। अब ये तमाम सिलसिला उस वक्त शुरू हुआ जब इंटरसेट ने इसके ऊपर एक स्टोरी कर डाली कि पाकिस्तान को वाकई एक साइफर आया है, उस साइफर में वाकई धमकी में ज़बान इस्तेमाल की है, और ये हमें तमाम मालूमात पाकिस्तान आर्मी के अंदर से एक ऑफिसर ने फराम किए हैं। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का या उनकी पार्टी के किसी शख्स का नाम नहीं लिया। जाहिर है इंटरसेप्ट जैसे जितने भी बड़े इदारे हैं वो अमेरिका में काम कर रहे हैं और बिलाखिर वहाँ पे आइन है, वहाँ पे कानून है। वहाँ पे अगर हमें लगता है कि वो पाकिस्तान आर्मी पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उनके ऊपर अमेरिका में केस कर सकती है, और वाकई अगर उनकी ये बात झूठी निकल आए तो उन्हें जुर्माना हो सकता है। अब हमारी गवर्नमेंट ने इंटरसेप्ट पर किसी किस्म का कोई केस नहीं किया, ये जी आपने पाक आर्मी के किसी ऑफिसर का नाम लिया है, लिहाजा आपने ये झूठ बोला है, लेकिन सारा मुद्दा इमरान खान पर डाल दिया गया है और उनके खिलाफ साइफर केस बड़ी स्पीड से जारी है। जैसा तोशाखाना केस स्पीड से जारी था, वैसे ही ये केस भी स्पीड से जारी है, और लग ऐसे रहा है कि जिस तरह से ये खुफिया ट्रायल किया जा रहा है, इसमें भी जल्दी से जल्दी इमरान खान को सजा सुना दी जाएगी। अब दूसरी बात आती है साइफर को पब्लिक करने की। अब बसीयत वजीर आजम ये इमरान खान ने अकेले काम नहीं किया था। इमरान खान ने पहले कैबिनेट से ये अप्रूव कराया, उस साइफर को जो कि क्लासिफाइड था, जो कि खुफिया था, उसको डी क्लासिफाइड कर दिया गया। अब साइफर केस में उनके खिलाफ ये भी कार्रवाई की जा रही है कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी करते हुए ये अवाम को खुफिया राज क्यों बताए। अब इसका फैसला कौन करेगा कि ये खुफिया राज है, ये अवाम को बताने चाहिए या नहीं बताने चाहिए। इसका फैसला FIA का असिस्टेंट डायरेक्टर करेगा या वो शख्स करेगा जो मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव, मुल्क का वजीर आजम है, जिसे अवाम ने वोट देकर असम्बली में पहुंचाया, उन्हें अपने मुल्क की पॉलिसीज मुरतब करने के लिए, मुल्क को चलाने के लिए मुंतखब किया, उसको ऐवान में भेजा। वो इस चीज का फैसला करेगा, उसकी कैबिनेट इस चीज का फैसला करेगी, क्योंकि कैबिनेट में आधे से ज्यादा मेंबरान अवाम की जानब से मुंतखब करता है। अब वो इस चीज का फैसला करेंगे या FIA का एक असिस्टेंट डायरेक्टर इस चीज का फैसला करेगा कि साइफर पब्लिक होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की इमरान खान ने, एक उस वक्त के वजीर आजम ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की है या नहीं की। अब फर्ज करें आपका घर है, आपने वहां पे एक चौकीदार रखा हुआ है, घर के मामलात कैसे चलेंगे? घर की अगर मोटर खराब हो गया तो किस इलेक्ट्रीशियन से उसको रिपेयर करवाना है? अगर बिजली का बिल ज्यादा आ गया तो किस तरह से पे करना है? घर के मामलात तमाम कैसे चलाने हैं? इसका फैसला कौन करेगा? घर का मालिक इसका फैसला करेगा या गेट के बाहर बैठा हुआ चौकीदार इसका फैसला करेगा कि आपने ऐसे नहीं करना, आपने ऐसे करना है? अब जाहिर है जो घर का मालिक है वही फैसला करेगा कि ये घर कैसे चलना है। इस मुल्क के मालिक इस मुल्क के अवाम है, और अवाम की जानब से मुंतखब करदा वजीर आजम ही इस चीज का फैसला कर सकता है कि अवाम को ये चीज बतानी चाहिए या नहीं बतानी चाहिए। अब आप इमरान खान का बसीयत वजीर आजम उस टाइम का ओथ चेक करें कि इमरान खान ने ओथ कैसे लिया था। और ये मैं किसी शख्स को बिला वास्ता या बिल वास्ता किसी ऐसे मामले की ना इतला दूंगा और ना जाहिर करूंगा जो बहैसियत वजीर आजम पाकिस्तान मेरे सामने गौर के लिए पेश किया जाएगा या मेरे इल्म में आएगा, बजुज़ जबकि बहैसियत वजीर आजम अपने फ़राइज़ की कमा हक़हू अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी हो। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए। आमीन आमीन।
اب اس اوتھ کینڈ میں پرائم منسٹر عمران خان کیا کہہ رہے ہیں؟ بجوز جبکہ بحیثیت وزیر اعظم اپنے فرائض کی کما حقہ انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو، یعنی کہ جب ایسا کرنا ضروری ہو کہ وہ کوئی معلومات عوام تک پہنچائیں یا وہ ضروری سمجھیں کہ یہ معلومات کسی دوسرے شخص تک پہنچنی چاہیے، وہ تب ہی اس معلومات کو ظاہر کر سکتے ہیں، ورنہ وہ کسی بھی ایسی معلومات کو ظاہر نہیں کر سکتے۔ اب کیا وہ معلومات عوام کو دینی چاہیے یا نہیں دینی چاہیے؟ مدعا پھر وہیں پہ آ کر ٹکتا ہے کہ اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ ایک منتخب شخص جسے اس ملک کے اصل مالک یعنی عوام نے منتخب کیا ہے، یا ایک سرکاری نوکر اس چیز کا فیصلہ کرے گا؟ ملک کا ایک سابق وزیر اعظم جسے عوام نے ووٹوں کے ذریعے ملک چلانے کے لیے منتخب کیا تھا، جو حکومت سے باہر نکلنے کے بعد اب تک تقریباً تمام ضمنی الیکشن جیت رہا ہے۔ پورے پاکستان میں جتنے بھی سرویز ہو رہے ہیں، تمام سرویز اس چیز کی گواہی دے رہے ہیں کہ وہ پاکستان کا سب سے مقبول ترین لیڈر ہے، وہ پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی کا سربراہ ہے۔ وہ جیل میں ایک جھوٹے کیس کی وجہ سے بیٹھا ہوا ہے۔ اب دوسری طرف آپ یہ دیکھ لیں کہ جنرل یحییٰ خان جس نے پاکستان توڑنے جیسا سنگین جرم کیا، حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کے مطابق پاکستان توڑنے میں جنرل یحییٰ کا بہت بڑا کردار تھا۔ حمود الرحمان کمیشن وہ جب پاکستان ٹوٹنے کے بعد اس وقت کے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو نے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں ایک کمیشن بنایا تھا، جس نے یہ معاملات دیکھنے تھے اور یہ فیصلہ کرنا تھا کہ پاکستان کیوں ٹوٹا، اس کا ذمہ دار کون ہے۔ اس کمیشن رپورٹ کے مطابق پاکستان ٹوٹنے کا سب سے بڑا ذمہ دار جنرل یحییٰ خان تھا۔ کیا اس یحییٰ خان کو کوئی ایک دن کی سزا بھی ہوئی؟ عمران خان پر الزام ہے کہ انہوں نے اسٹیٹ سیکرٹ ظاہر کیے، وہ خفیہ چیز عوام کو بتائی جو انہوں نے نہیں بتانی تھی، جو انہیں بتانے کی اجازت نہیں تھی۔ صرف ایک خفیہ چیز بتانے کی وجہ سے وہ مسلسل جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں، 2 ماہ ہو گئے ہیں۔ لیکن جنہوں نے پاکستان کا آئین توڑا، جنرل ایوب پاکستان کا آئین توڑ کر مارشل لا لگایا، جنرل ضیاء الحق، جنرل پرویز مشرف، جنہوں نے پورے آئین کو ہی معطل کر دیا، پورا آئین توڑ دیا اور یہ کہا کہ میں فرد واحد ہی آئین ہوں، میں ہی قانون ہوں، کیونکہ میرے پاس بندوق ہے، میرے پاس ڈنڈا ہے، میرے پاس پاور ہے، آپ لوگ آئین کو نہیں مجھے ہی آئین مانیں۔ جب ایسے اشخاص نے ملک کا پورا آئین ہی معطل کر دیا، انہیں ایک دن کی سزا بھی نہیں ہوئی، اور جو شخص پچھلے 2 ماہ سے جیل میں بیٹھا ہے اسے سزا اس وجہ سے دی جا رہی ہے کہ اس نے ایک ایسا راز ظاہر کر دیا جو اسے نہیں ظاہر کرنا چاہیے تھا۔ حالانکہ اس چیز کا فیصلہ کس نے کرنا ہے کہ وہ راز عوام کو دینا ہے یا نہیں دینا؟ ظاہر ہے اس چیز کا فیصلہ تو اسی شخص نے کرنا ہے جسے عوام نے منتخب کیا ہے، ایک سرکاری ملازم نے تو نہیں کرنا۔ سب جانتے ہیں کہ نہ تو کوئی یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، نہ کوئی یہ کارروائی آئین، قانون اور انصاف پر مبنی کسی فیصلے کی وجہ سے کی جا رہی ہے۔ یہ تمام کارروائی سیاسی انجینئرنگ کی وجہ سے کی جا رہی ہے۔ ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے سربراہ کو الیکشن کی دوڑ سے باہر کرنے کی وجہ سے یہ تمام کارروائی کی جا رہی ہے۔ دعا کریں کہ ہمارے اکابرین کو عقل ہوش آ جائے کہ پاکستان گہرائیوں میں جا رہا ہے، پاکستان مسلسل دلدل میں دھنستا جا رہا ہے، لیکن ہمارے ملک میں سیاسی انجینئرنگ ابھی تک ختم نہیں ہو رہی۔ دعا کریں کہ ہمارے معاملات چلانے والے حضرات کو اس چیز کی سمجھ آ جائے، عقل آ جائے، شعور آ جائے۔ بہت بہت شکریہ۔